अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान एट 7 और मैं हूं नाजिया अशर। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। एक चांद एक रमजान, क्या इस बार पहला रोजा एक साथ रखेगा पाकिस्तान? कुछ देर बाद ऐलान का इम्कान। तहरीक इंसाफ में फूट पड़ गई, 5 MNAs का वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के खिलाफ अलम बगावत। अब खान साहब क्या करेंगे? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पनामा लीक्स के बाद हुकूमत पर तनकीद के तीर बरसाने में मसरूफ थी कि अचानक अपनी ही कश्ती में सुराख हो गया। KPK से मुंतखब 5 पार्टी MNAs ने करप्शन और बद इंतजामी के खिलाफ अलम बगावत बुलंद कर दिया। PTI के बागी रहनुमाओं में जुनेद अकबर, साजिद नवाज, जमान और अगजई, दावर खान कुंडी और अमीरुल्लाह खान मरवत शामिल हैं। ये तमाम अफराद KPK के मुख्तलिफ हलकों से मुंतखब रुकन कौमी असम्बली हैं, जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके KPK में गुड गवर्नेंस का पोल खोल कर रख दिया है। साथ ही वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा पर इल्जाम लगाया है कि वो करप्शन के टोले की सरपरस्ती कर रहे हैं। बल्दियाती नुमाइंदों को इख्तियारात नहीं दिए जा रहे और उनका सारा जोर नौशहरा, मर्दान और सवाबी पर है। इल्जामात बड़े संगीन हैं और तहरीक इंसाफ के लिए खतरे की घंटी भी, क्योंकि बकौल इन 5 MNAs के जल्द दीगर रहनुमा का भी एक ग्रुप है जो कि उनको ज्वाइन कर सकता है। खैर, PTI में ना इत्तेफाकी अपनी जगह, तहम खुशी की खबर यह है कि इस बार रमजान के चांद पर बहुत हद तक इत्तेफाक के चांसेस भी हैं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान कराची में चांद देखने बैठे हैं, जबकि पेशावर में मुफ्ती पोपलजई की जेर सदारत इजलास जारी है और इम्कान यही है कि इस बार पाकिस्तान में शायद रमजान एक साथ होगा, क्योंकि महकमा मौसमियात पहले ही चांद के नजर आने की पेशगोई कर चुका है। प्रोग्राम इसमें इन दोनों के होने वाले इजलासों पर भी हम बात करेंगे, जबकि KPK के बहरान पर बात करने के लिए हमारे साथ अलम बगावत बुलंद करने वाले PTI के MNA दावर खान साहब भी मौजूद होंगे। लेकिन पहले एक ब्रेक, देखते रहिए पाकिस्तान एट 7। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं कराची में रमजान का चांद देखने के लिए रोयत हिलाल कमेटी का होने वाला इजलास। इस वक्त मुफ्ती मुनीबुर रहमान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ये अखलाकी जिम्मेदारी है कि पहले से प्रिडिक्शंस न करें और सुन गुन लेकर टिकर न चलवाएं। जो हतमी फैसला होगा वो एक ही वक्त में पूरे मीडिया के सामने जारी कर दिया जाएगा और हमारी अपील है पाकिस्तान के आज़ाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से कि वो रमज़ान मुबारक की हुर्मतों की पासदारी करें और रमज़ान मुबारक के टाइटल के नीचे जो प्रोग्राम मुनक्किद हों उसमें दीनी माहौल, दीनी मिजाज, उस पूरी सूरत गरी हो, पूरे उसके अक्कास हों। और एक मेरा मीडिया से ये गुजारिश है कि कहेंगे तो सही कि इंतशार क्यों है, लेकिन इंतशार की खबरों को नशर भी आप ही फरमाते हैं। अगर आप हजरात इस बात का एहतमाम करें कि जो कौमी इत्तेफाक राय के मामलात हैं, फैसले हैं, दीनी हैं, तो आप उनको तरजीह दें और उनको नशर करें। अगर ये हमारा आज़ाद मीडिया ताउन करे तो फिर पाकिस्तान में कोई भी इंतशार न मजहबी उन्वान से न किसी और उन्वान से वो बरकरार नहीं रह सकता। लिहाजा आप हजरात के ताउन की हमें बड़ी ज़रूरत है और ये दीन जैसे हमारा है ऐसे आपका है। जिस तरह हम मुसलमान हैं, आप भी मुसलमान हैं, तो पाकिस्तान की हुर्मत और दीन की हुर्मत की पासदारी ये आप सब पर, हम सब पर लाजिम है। दूसरी गुजारिश ये है कि खबरें देने के हवाले से अगर आप एहतियात का मुजाहरा करें तो ये अच्छा होगा। कल मैं सुनता रहा जी मलेशिया में, ऑस्ट्रेलिया में चांद नज़र आ गया,
जो किसी भी सूरत में किसी भी मेयार पर मुमकिन नहीं था। आप ये खबर दें कि उन्होंने रमज़ान का ऐलान कर दिया है, क्योंकि वो अपने फार्मूले के तहत या तयशुदा कैलेंडर के तहत करते हैं। ये भी आप ही के ज़रिए हमें मालूम हुआ कि ऑस्ट्रेलिया में वहाँ के उलमा ने ये कहा कि जनूबी एशिया के मुसलमान रोयत पर फैसला करेंगे, और उन्होंने उससे इत्तेफाक नहीं किया। और बरतानिया हमसे 5 घंटे बाद में सूरज गुरूब होता है, और वहाँ भी उलमा ने आप ही के तवस्सुस से मालूम हुआ कि जो रोयत पर फैसला करते हैं उन्होंने आज रमज़ान का ऐलान नहीं किया था, और कल के लिए उन्होंने ऐलान किया है। इसलिए जो जिस तरह की सूरत हाल हो, अगर आप उसको सही अंदाज में रिपोर्ट करें तो हमारे यहाँ जो एक ज़हनी और फ़िक्री इंतशार होता है वो पैदा नहीं होगा। लिहाजा आप हज़रात, वैसे मीडिया को कंट्रोल करना मुश्किल है, बाकी सारा पाकिस्तान आसान है, तो आप खामोश रहें। बड़ी मेहरबानी आपकी, शुक्रिया। मुफ्ती मुनीबुर रहमान मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। रोयत हिलाल कमेटी का इजलास जो कि शुरू हो चुका है, लेकिन उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि मीडिया ताउन करे, अपील कर रहे थे वो, और ये कह रहे थे कि सुनगुन लेकर टिकर्स ना चलाएं, इस तरह की खबरें नशर ना करें। जो भी हतमी फैसला होगा उससे मीडिया को आगाह कर दिया जाएगा। हमारे साथ मौजूद हैं पेशावर से आज न्यूज़ के नुमाइंदे शहाबुद्दीन, और कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं आज न्यूज़ के नुमाइंदे खाबर हुसैन। सबसे पहले शहाब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। पहले तो ये बताएं कि मुफ्ती पोपलज़ई इस बार एक रमज़ान पर आमादा कैसे नजर आ रहे हैं? ये मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलज़ई के पास वफाकी वज़ीर मजहबी उमूर सरदार यूसुफ साहब तशरीफ़ ले आए थे, और उन्होंने गुजारिश की थी कि आप बेशक जो भी इजलास करते हैं लेकिन हमारे साथ अपनी गवाही और वो शेयर करें, ताकि एक ही दिन रमज़ान हो और फिर एक ही दिन रोज़ा हो। लेकिन उस वक्त मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलज़ई ने साफ और वाशगाफ अल्फाज में कहा था कि 5 तारीख को हमारा इजलास होगा, और अगर शहादती मौसूल हुई तो हम वफाकी वज़ीर को इत्ला देंगे और फिर उनसे कहेंगे कि वो संभाल। लेकिन वो उसके साथ बिल्कुल मुतफिक नहीं थे। लेकिन कल जब देखा गया तो चूँकि मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलज़ई का ताल्लुक जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान ग्रुप से है, और मालूम है नाज़रीन को कि मौलाना फजलुर रहमान का ताल्लुक हुकूमती पार्टी से है, वो हुकूमत में शामिल है। तो इस वजह से मौलाना फजलुर रहमान ने मुफ्ती पोपलज़ई पर दबाव डाल दिया और उनको इजलास से रोक दिया, और उनसे कहा कि जिस दिन रुयत हिलाल कमेटी का मरकज़ी इजलास होगा कराची में, उसी दिन आप लोग भी बैठ जाएं, और आप लोगों को अगर शहादती मौसूल हो तो वो आप रुयत हिलाल कमेटी के साथ शेयर करें। आपने बताया कि मुफ्ती जो पहली मुलाकात हुई थी सरदार यूसुफ के साथ, उसके बाद ये खबरें आ रही थी कि बड़ी डिसअपॉइंटमेंट है, वो मुलाकात कामयाब नहीं हो सकी है। उसके बाद क्या मजीद ऐसी शख्सियात थी जिनकी मुलाकातें हुई हैं और ये दबाव डाला गया है कि वो बैठें और एक दिन, एक चांद, एक रमज़ान का ऐलान किया जाए? बिल्कुल नाजिया, ये जैसे कि मैंने नाज़रीन को अपडेट किया कि मौलाना फजलुर रहमान चूँकि हुकूमत में शामिल है, और आजकल नाज़रीन को मौलाना फजलुर रहमान और मियाँ नवाज शरीफ वज़ीर आज़म पाकिस्तान के ताल्लुकात को भी सबको पता है। तो मौलाना फजलुर रहमान ने डायरेक्ट मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलज़ई के साथ रब्ता करके अपने जो उसके पार्टी के जो रहनुमा है उनके साथ मस्जिद कासिम अली खान में वही लोग बैठते हैं। ये तमाम के तमाम तकरीबन जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं। तो उन्हीं की वजह से उन्होंने कल बिल्कुल नज़र ही नहीं आए, और आज ही वो मस्जिद कासिम अली खान में बैठकर आज ही वो इजलास करेंगे। जबकि मुकामी रुयत हिलाल कमेटी का इजलास यहाँ औकाफ हाल में अरसा दराज से हुआ करता था, लेकिन आज वो इजलास भी मुंतकिल करके गवर्नर हाउस पेशावर में उनका इजलास हो रहा है। और इसके साथ ही नाजिया मुकामी रुयत हिलाल कमेटी के 2 अरकान है, डॉक्टर हबीबुर रहमान और अबू सईद, उनको भी मुकामी रुयत हिलाल कमेटी ने भेज दिया है मस्जिद कासिम अली खान, जो मुफ्ती शहाबुद्दीन पोपलज़ई के साथ वहाँ पे बैठे रहेंगे, और जो शहादत आएंगे तो वो ये मुकामी रुयत हिलाल कमेटी की जो 2 अरकान है वो भी वो उनको सुनेंगे। ठीक है। खताएं मुफ्ती मुनीब साहब ने अभी मीडिया से गुफ्तगू भी की और बहुत अपील कर रहे थे मीडिया के साथ कि मीडिया उनसे ताउन भी करे। कब तक चांद नजर आने या ना आने का ऐलान किया जाएगा? क्योंकि उन्होंने कहा कि जो भी हतमी फैसला होगा मीडिया को आगाह कर देंगे। खबर कितना टाइम है इसमें?
جی 7:19 پر غروب آفتاب ہوگا، جس کے بعد چاند دیکھنے کا جو دورانیہ ہے وہ تقریباً 60 منٹ سے زائد ہوگا۔ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ چاند جو ہے اس کی عمر جو ہے وہ 35 گھنٹے اور 45 منٹ ہوگی، یعنی تقریباً 36 گھنٹے کا چاند ہوگا، جو کہ بآسانی دیکھا جا سکے گا، کافی روشن ہوگا۔ 6 پوائنٹ اس کی جو ہے وہ جو ہے اس کی عمر ہوگی، جو انسانی آنکھ سے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ میں کو یہ بھی بتاؤں کہ اس وقت اجلاس جو ہے وہ مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس اس وقت محکمہ موسمیات کے دفتر میں جاری ہے۔ مفتی منیب الرحمان اس کی صدارت کر رہے ہیں۔ تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے علماء بھی اس میں شریک ہیں، جبکہ اسپارکو اور ایئرپورٹ محکمہ موسمیات کے جو ماہرین ہیں وہ بھی اس اجلاس میں شریک ہیں۔ پورے ملک سے جو ہے وہ شہادتیں اکٹھی کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے، شہادتیں اکٹھی کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ بہت شکریہ خاور اور شہاب، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ آپ سے مزید اپڈیٹس بھی ہم لیں گے جیسے یہ اجلاس ختم ہوتے ہیں۔ فی الحال یہاں پر ایک بریک لے رہے ہیں اور اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہوں گے پی ٹی آئی میں علم بغاوت بلند کرنے والے MNA داور کنڈی صاحب۔ لیکن پہلے ایک بریک، دیکھتے رہیے پاکستان ایٹ 7۔ ویلکم بیک۔ بریک پر جانے سے پہلے بات ہو رہی تھی رمضان کے چاند کی، اور اب آپ کو تازہ ترین خبر بھی دے دیتے ہیں لاہور سے، جہاں چاند نظر آنے کی شہادت موصول ہوئی ہے۔ زونل کمیٹی کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ لاہور میں چاند نظر آنے کی شہادت موصول ہو گئی ہے۔ پشاور میں مفتی پوپل زئی کی زیر صدارت اجلاس جاری ہے، جبکہ کراچی میں رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس ابھی جاری ہے۔ کچھ دیر پہلے مفتی منیب الرحمان بھی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے کراچی میں، اور اس دوران ہی لاہور سے یہ خبر آئی ہے زونل کمیٹی کی جانب سے کہ لاہور میں چاند نظر آ گیا ہے، اس کی شہادت موصول ہوئی ہے اور کل پہلا روزہ ہوگا۔ آج رات سحری کی جائے گی پہلی اور کل پہلا روزہ ہوگا۔ لاہور میں چاند نظر آنے کی یہ شہادت موصول ہو گئی ہے۔ دوسری جانب انتظار کیا جا رہا ہے کراچی میں ہونے والا رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس، جس کی صدارت مفتی منیب الرحمان کر رہے ہیں۔ وہ کل کے روزے کے بارے میں اور آج چاند نظر آنے کے بارے میں حتمی اعلان کریں گے۔ تاہم لاہور سے اب یہ خبر آ گئی ہے کہ چاند نظر آنے کی شہادت موصول ہوئی ہے۔ زونل کمیٹی نے یہ بتایا ہے کل پاکستان میں پہلا روزہ ہوگا۔ ہم بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں آج نیوز کے نمائندے قمر جبار۔ قمر، زونل کمیٹی کی جانب سے کیا اعلان کیا گیا ہے؟ جو شہادت نظر آئی ہے اس سے متعلق کیا اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ واضح طور پر لاہور میں چاند نظر آیا ہے، جسے عام دیکھا جا سکتا ہے۔ سیٹلائٹ کے ذریعے بھی چاند دیکھنے کے لیے واضح تھا اور موسم صاف تھا کہ چاند آپ کو بھی نظر آیا ہے، اور بہت سے لوگوں نے جہاں لاہور میں چاند کو دیکھا ہے۔ لاہور میں خاص طور پر اپنی شہادت بہرحال جو رویت ہلال کمیٹی دونوں کی یہاں بیٹھی تھی، انہوں نے بھی مرکزی رویت ہلال کو وہ شہادت ادا کر دیا ہے، اور جہاں اب رمضان المبارک کی آمد جو ہوئی ہے دعا مانگی جا رہی ہے، اور اپنی بات کی جا رہی ہے کہ رمضان کا مہینہ جو ایک بار پھر ہمیں زندگی میں ہوا ہے، اس سے ہمیں روزے رکھنے، نماز پڑھنے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے تمام رہی ہے، اور کوئی نہیں ہے چاند نظر نہ آنے کی ہماری واضح طور پر عام آدمی کے سامنے رہ سکتا ہے۔ بہت شکریہ قمر جبار، ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ آپ بھی ان مناظر میں دیکھ سکتے ہیں لاہور میں چاند نظر آنے کی شہادت موصول ہوئی۔ بہت ہی واضح طور پر عام آنکھ سے یہ چاند دیکھا جا سکتا ہے، جس کے بعد یہاں پر موجود لوگوں نے دعائیں بھی کی ہیں، اور کل روزے کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ پاکستان میں کل پہلا روزہ ہوگا، تاہم جو حتمی اعلان ہے وہ کراچی سے ہی کیا جائے گا۔ کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں خاور حسین۔ خاور، مفتی منیب الرحمان کچھ دیر پہلے میڈیا سے جب بات کر رہے تھے تو حتمی اعلان کا کہہ رہے تھے کہ حتمی اعلان کیا جائے گا۔ لاہور سے تو یہ اطلاعات موصول ہو گئی ہیں کہ چاند نظر آیا ہے، اس کی شہادت ملی ہے۔ کراچی سے بھی کیا اس طرح کی اطلاعات مل رہی ہیں؟ نماز جو ہے وہ نماز مغرب ادا کر رہے ہیں۔ نماز مغرب کے بعد جو ہے وہ باضابطہ طور پر یہ اعلان کیا جائے گا کہ آیا چاند نظر آ گیا۔ تاہم ملک بھر سے شہادتیں موصول ہو رہی ہیں کہ مختلف علاقوں میں جو ہے وہ چاند نظر آ چکا ہے۔ اسی طرح سے لاہور سے بھی ایک اطلاع آئی ہے، تاہم اس کا باضابطہ اعلان جو ہے وہ ایک پریس کانفرنس کے ذریعے مفتی منیب الرحمان نماز کے بعد کریں گے۔ جی، اس کے علاوہ بھی بتائیے گا کہ ملک بھر میں کیا شہادتیں موصول ہو رہی ہیں مختلف علاقوں سے؟ جی، محکمہ موسمیات نے جس طرح اعلان کیا تھا کہ چونکہ چاند کی عمر جو ہے وہ 36 گھنٹے ہے، اور جو 36 گھنٹے کا چاند جو ہے وہ انسانی آنکھ سے
بآسانی دیکھا جا سکتا ہے، تاہم جو ہے وہ کبھی امکان ہے کہ آج جو ہے وہ رمضان المبارک کا چاند دیکھا جا سکے گا۔ اس وقت میں آپ کو یہ تازہ ترین خبر دوں کہ کراچی میں بھی جو ہے وہ چاند اس وقت جو ہے وہ نظر آ چکا ہے۔ یہاں پر موجود جو مختلف چینلز کے نمائندے ہیں وہ بھی جو ہے وہ چاند کو دیکھ رہے ہیں۔ جی تو اب جیسے نماز ختم ہوگی خبر بہت شکریہ، بتا رہے تھے کہ کراچی سے بھی عام آنکھ سے چاند دیکھا جا سکتا ہے۔ شہادتیں موصول ہو رہی ہیں ملک بھر سے ہی، اور ملک بھر میں کل پہلا روزہ ہوگا۔ اب اس کا جو حتمی اعلان ہے اس کا انتظار کیا جا رہا ہے، جو کہ مفتی منیب الرحمان رویت ہلال کمیٹی کے اجلاس کے بعد اس وقت مغرب کی نماز کا ٹائم ہوا چاہتا ہے، اور اس کے بعد اعلان کیا جائے گا۔ اس سے پہلے ہی ملک کے مختلف علاقوں سے شہادتیں موصول ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ کل پاکستان میں پہلا روزہ ہوگا، ملک بھر میں ہونے والا یہ پہلا روزہ۔ یہ بھی انتظار کیا جا رہا ہے کہ پشاور میں جو اجلاس ہو رہا ہے مفتی پوپلزئی کی صدارت میں، وہاں سے کیا اطلاعات آتی ہیں اس کا بھی انتظار رہے گا۔ لیکن مجموعی طور پر جو اس وقت اطلاعات مل رہی ہیں، ملک بھر میں ہی چاند نظر آنے کی شہادتیں موصول ہو چکی ہیں۔ اس کے ساتھ اب مجھے دے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔